मिशकात में हदीस है, पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जो मोमिन होता है ना, ये मोहब्बत वाला होता है। हुजूर फरमाने लगे उस बंदे में कोई खैर ही नहीं, उसमें कोई भलाई ही नहीं जो ना मोहब्बत करे ना उससे मोहब्बत की जाए। मोमिन मोहब्बत वाला होता है, उल्फत वाला होता है, प्यार वाला होता है। वो बंदे में भलाई नहीं जो ना प्यार करे और ना कोई उससे प्यार किया जाए। मोहब्बत का फरोग हुस्न है दीन का। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा के बारे में फरमाया कि मेरे सहाबा से इसलिए मोहब्बत करो कि ये मेरे सहाबा। अहले बैत नबुव्वत का मामला आया तो नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपने अहले बैत नबुव्वत को चादर के नीचे छुपा के फिर हाथ उठा के कहा, ऐ अल्लाह मेरे अहले बैत हैं, मैं इनसे मोहब्बत करता हूँ, तो भी इनसे मोहब्बत फरमाना। मेरे मालिक जो जो इनसे मोहब्बत करे तो उन सब से भी मोहब्बत फरमा, तभी मोहब्बतें। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें हुक्म दिया है, फरमाया अपनी बीवी से बुग़्ज़ न रखना। इसका माना ये हुआ कि कुछ लोग ऐसे हैं जो बीवी का बुग़्ज़ भी पाल ले। मुकाबला आ रहा होता है मियाँ बीवी का, ऐसे हो रही होती है, एक दूसरे के खिलाफ दलाइल जमा हो रहे होते। पर मैं उससे बुग़्ज़ न रखना, कोई आदत न पसंद हो तो वो आदत देख लेना जो तुम्हें पसंद है, अदावत ना पैदा करना। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिसने मोहब्बत के साथ माँ बाप का चेहरा देखा, अल्लाह उसे कामिल हज का सवाब अता करेगा। लेकिन हदीस में जो हुजूर ने शर्त लगाई उस शर्त का ख्याल रखना है। किस तरह चेहरा देखना है? ये हदीस बताती है कि कुछ लोग ऐसे हैं जो चेहरा देखते हैं पर मोहब्बत से नहीं देखते। अब्बा जी की कुछ बातें कड़वी भी लगती है ना, तो कई दफा कुछ बच्चे चेहरा देखते हैं पर मोहब्बत से नहीं देखते। हुजूर ने फरमाया तू मोहब्बत से चेहरा देख, तेरे रसूल का वादा है रब मकबूल हज का सवाब देगा। सहाबी अर्ज करने लगे, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर मैं 2 दफा देखूं तो हुजूर ने फरमाया 2 हज का सवाब। उसने कहा हुजूर मैं दिन में 3 दफा देखूं तो फरमाया 3 हज का सवाब। उसने चौथी बार की बात की तो हजरत अबू हुरैरा फरमाते हैं हुजूर ने फरमाया तू जो पूछता रहेगा और मैं बताता रहूंगा तो बात खत्म न करे। हुजूर हुक्म करें, फरमाया तू 100 दफा देख, अल्लाह 100 हज का सवाब बता, बात को खत्म करते। तू जितनी दफा देख अल्लाह तुझे उतने हज का। शर्त ये है कि जरा प्यार से देख। हमारे मुआशरे में ना तेजी से नफरत का फरोग हुआ है, तेजी के साथ फरोग पाया है हमारे यहाँ नफरत का माहौल। मोहब्बत को फरोग दें, प्यार करें। आतम ताई की बेटी मुजरम बन के आई थी, मुजरम बन के कलमा नहीं पढ़ती थी, उसको सामने खड़े करके मेरे नबी पाक ने फरमाया मेरा बाप कलमा नहीं पढ़ता था पर उसमें आदतें अच्छी पाई जाती, उसकी सिफात ठीक थी। नबी पाक तारीफ, और हमारी जुबान गोंग हो जाती है तारीफ की। मेरे रसूल करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने जो हमें दीन दिया वो मोहब्बत वाला दीन है, प्यार वाला दीन है। सुने हदीस मेरे नबी पाक सलाम ने फरमाया क़यामत के दिन रब करीम फरमाएगा, हाँ है वो लोग। मुनादी ऐलान करेगा मैदान महशर में, कोई आदमी ऐलान कर, कहाँ है लोग? तो किसको ढूंढ रहा है? फरमाया मुझे रब ने भेजा है कि वो बंदे ढूंढ के लाओ जो दुनिया में मेरी रिजा के लिए एक दूसरे से मोहब्बत किया कर। बंदे ढूंढ के लाओ। बंदे ढूंढे जाएंगे। या रसूल अल्लाह रब इनका क्या करेगा? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाने लगे रब फरमाएगा तुम दुनिया में मेरी रिजा के लिए एक दूसरे से प्यार करते थे, आज मेरे अर्श के साये के अलावा साया कोई नहीं, आज मैं तुम्हें अपने अर्श के साये में जगह अता करूं। मेरी रिजा के लिए प्यार किया तुमने। थोड़ा थोड़ा लोगों से प्यार शुरू करें। मैंने डॉक्टर साहब से कहा कि थोड़ी सी आप लोगों से शफकत करें। गरीब लोग आते हैं तो कहते हैं मुफ्त दवाई दें तो ये बेच देते हैं। जा हर शख्स ने एक दूसरे के खिलाफ कहानी बना ली, नफरत के लिए कोई ना कोई प्लान कर लिया, मैं बातें मिल गई। मुझे बतलाओ ना यार, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और बाकी अंबिया भी कौमों के बारे में ये सोचते कि ये बड़े जालिम हैं, ये बड़े चोर हैं, ये बड़े डकैत हैं, ये बड़े कासिम हैं। मुनाफिक भला हो सकता था, लोगों का फायदा हो सकता था। वो लोग बड़े बड़े सख्त गिर थे। महबूब ने फरमाया वो जो करेंगे वो उनका अंदाज, और हम जो करेंगे वो हमारे रब ने हमारे जिम्मे लगा के भेजा। यारो देखो औरत हो तवाइफ, जिंदगी सारी बीत जाए गुनाहों में, कि मेरे नबी पाक फरमाते हैं वो रब की रिजा के लिए कुत्ते भी प्यार कर ले तो रब उसे जन्नत अता कर देता है। कुत्ते को पानी पिला गई ना अल्लाह की रिजा के लिए, उसे कोई फायदा तो नहीं था। खुदा रहा किसी से प्यार तो करे। साल मेरे गांव के मेले की भीड़ में गुम हुआ वो एक भिकारन का लाल था। उस गरीब को तलाश थी मताए खुलूस, और मखलूक चुप रही कि ये मुश्किल सवाल था। कोई शख्स ऐसा बचा ही नहीं जिससे लोग उम्मीद कर मुझे ये अपना कंधा देगा, मैं सर रख के रो लूंगा। कोई एक ऐसा शख्स मिला ही नहीं जिसके बारे में लोग कहें कि बड़ा मुखलिस है। हज़रत अबू अदरीस खौलानी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ताबी हैं। हाफिज मुंज़री ने तरगीब व तरहीब में लिखा है, फरमाते हैं कि हज़रत अबू अदरीस खौलानी के मैं दमिश्क की जामे मस्जिद में गया, मैंने एक चमकदार चेहरे वाला, स्याह दाढ़ी वाला, चमकते दांतों वाला खूबसूरत नौजवान नबी पाक की हदीसें बयान करता देखा। उसके चारों जानिब हुजूर के गुलाम बैठे थे। मैंने एक शख्स से कहा
یار بڑا حسین چہرہ ہے, بڑا ہی خوبصورت انداز ہے, کون ہے بندہ؟ انہوں نے کہا آپ نہیں جانتے, صحابی رسول حضرت معاذ ابن جبل ہے رضی اللہ تعالی عنہ. معاذ ابن جبل کا انتقال بھی کوئی 40 سال کی عمر سے پہلے ہو گیا, لیکن ان پر حضور کا اعتماد اتنا تھا کہ حضور نے اپنی حیات ظاہرہ میں گورنر بنایا انہیں. چمکدار دانت, حدیثیں بیان کر رہے ہیں. حضرت ابو ادریس خولانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں رش بڑا تھا, میرے دل میں خواہش ہوئی کہ آج تو لوگ زیادہ ہیں, کل آؤں گا ملاقات کروں گا. کہتے ہیں اگلے دن میں اپنی طرف سے سب سے پہلے گیا, پر حضرت معاذ ابن جبل تو مجھ سے پہلے مسجد میں موجود تھے, وہ نفل پڑھ رہے تھے, اللہ اللہ کر رہے. تو میں نے ان کے ساتھ سلام لی, مانے لگے کیسے آئے ہو؟ تو میں نے کہا حضور اللہ آپ کو دیکھا ہے, آپ کی باتیں سنی ہیں, تو گویا آپ کا تو چہرہ ساری رات میری آنکھوں کے سامنے رہا, میں تو سویرے زیارت کی غرض سے حاضر ہوا ہوں, اللہ کی رضا کے لیے مجھے آپ اچھے لگے, اللہ کی رضا کے لیے. بندہ ایسا بھی تو ہو نا, غریب مسکین, کوئی عالم, کوئی صوفی, کوئی درویش, کوئی ذاتی تعلق نہ ہو, تعلق کیا ہو اللہ کے لیے, آپ مجھے اچھے لگے. حضرت سیدنا معاذ ابن جبل فرمانے لگے واقعی ایسا ہی ہے؟ عرض کی حضور بالکل ایسا ہی ہے. تو فرماتے میں نے چادر لی ہوئی تھی, حضرت معاذ ابن جبل نے میری چادر کو پکڑ کے کھینچا, فرمایا پکی بات کر یار. میں نے کہا حضور پکی کر رہا ہوں. تو فرمانے لگے سن. پھر میں نے نبی کریم سے سن, رسول کریم علیہ السلام نے فرمایا جو دو بندے رب کی رضا کے لیے پیار کرتے آپس میں, اللہ ان دونوں سے محبت فرماتا ہے. سن پھر اس کو یاد رکھنا, اللہ ان دونوں سے محبت کرتا ہے. حضرت ابو ادریس خولانی سے کوئی پوچھتا تھا نا کہ دنیا میں جانا ہے تو سرمایہ کیا ہے, تو فرماتے تھے یہ جو میں نے چادر لی ہوئی ہے, اس چادر کے اندر میرا وجود ہے, اور وجود کے اندر میرا دل ہے, اور دل کے اندر میں نے حضرت معاذ ابن جبل کو رکھا ہوا, میں نے وہاں ان کا ٹھکانہ بنایا ہوا ہے. دور ہی نکتہ چی ہے, کہیں چھپ کے بیٹھ جا, جس دل میں تو مکی ہے وہیں چھپ کے بیٹھ جا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے غلاموں نے مالک کی رضا کے لیے لوگوں سے پیار, فروغ محبت میں کردار ادا کیا. فاطمہ بنت قیس ایک صحابیہ تھی, انہیں طلاق ہو گئی, ان کے لیے دو رشتے آئے. حضرت عبد الرحمن ابن عوف کا مالدار ترین آدمی تھے, اور ایک حضور کے غلام تھے, بڑے غریب تھے, مسکین تھے. ان کے والدین کی خواہش تھی کہ عبد الرحمن ابن عوف سے شادی ہو جائے, وہ بھی تو بڑے نیک ہیں, عرصہ ہیں, عشرہ مبشرہ ہیں. حضرت فاطمہ بنت قیس نے کسی بندے کی ڈیوٹی لگائی, کہنے لگی پتہ کرو نبی پاک کی رضا کیا ہے, حضور کی رضا کدھر ہے. تو پتہ چلا حضور کی خواہش غریب کی طرف ہے. تو وہ خاتون اپنے ماں باپ کو کہنے لگی میرا نا اس غریب سے رشتہ کرا. پتر بیٹیوں کے بارے میں ماں باپ بڑے احساس ہوتے ہیں, ہم چاہتے ہیں کہ عبد الرحمن ابن عوف مالدار ہے تو وہ بھی تو نیک ہے نا, حضور نے دنیا میں جنت کی بشارت, اور ان کا بڑا اعزاز ہے, حضور نے ان کے پیچھے نماز پڑھا, مرتبہ بڑا مقام والا صحابی ہے, وہ تو غریب آدمی ہے, اور پھر حضور نے حکم تو نہیں نہ دیا, عیش کا اظہار کیا ہے. اس بی بی کے جملے بڑے شاندار ہیں. کہنے لگی آپ مجھے اللہ کی رضا کے لیے نا میرے نبی کے حوالے کر دیں, مجھے امید ہے اللہ رسول مجھے کبھی ضائع نہیں فرمائیں گے. تھوڑے کو ضروری ہے دنیا داری ہر طرف دیکھ, کہیں کوئی کام ایسا بھی تو ہو نا جو محبت کے زور پہ. ارے بڑے سارے لوگ آتے ہیں, بڑے سارے لوگ آتے ہیں, اور ہم اس قابل بھی نہیں جتنے لوگ آ جاتے, بالکل کوئی حیثیت نہیں 1% بھی. پلٹ کے دیکھتے ہیں تو شرم آتی ہے کہ یار اتنی دور سے بندہ چل کے آ. ایک آدھ دن پہ بزرگ آ گئے زیارت کے لیے ہوں, تو میں نے کہا زیارت شیارت والا تو کھاتا کوئی نہیں, چلو آپ آ گئے ہیں تو کوئی حکم کریں. تو کہنے لگے کوئی حکم نہیں, میں اللہ کی رضا کے لیے آیا. اس بندے نے کہا اللہ کی رضا کے لیے آؤں, تو وہ بھی رو پڑے تو میں بھی رو پڑا. بات کو سمجھے, یہ اتنا تگڑا رشتہ ہے نا یار. کسی رشتے کے بیچ برادری ہوتی ہے, کسی رشتے کے بیچ خاندان ہوتا ہے, وہ کتنا تگڑا رشتہ ہے کہ دو بندوں کا رشتہ ہو, بیچ میں خدا ہو, دوسرے محمد مصطفیٰ ہو. آپ کتنا اسے مضبوط رشتہ سمجھیں گے جس کے بیچ اللہ رسول ہو. حضرت موسیٰ کلیم اللہ علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام سے رب کریم نے فرمایا, کہا اے موسیٰ میری رضا کے لیے بھی کوئی کام کیا ہے؟ موسیٰ علیہ السلام نے عرض کی یا اللہ میں نے تبلیغ کی. تو فرمایا وہ تو آپ کی ذمہ داری تھی. اے اللہ میں نے کہ تمام احکامات پہ عمل کیا. موسیٰ وہ تو آپ نے کمال کیا کہ پیغمبر ہیں. میری رضا کے لیے تو یا اللہ تیری رضا کے لیے کیا؟ رب کریم نے فرمایا کسی بندے سے صرف اس لیے پیار کیا کہ وہ اللہ کا بندہ ہے, فقط اس لیے پیار کیا ہو کہ وہ اللہ کا بندہ ہے, فقط اس لیے. زندگی میں روغ محبت پر کچھ کام کریں, تھوڑا سا کوشش کریں گرد جھاڑنے کی.